अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साथियों, हम राइट्स पे, बहुत सारे हुकूक पे बातचीत कर रहे हैं। पहले हमने शुरू किया ये राइट्स क्या है, हुकूक क्या है। सिविल राइट्स के ऊपर बातचीत हो चुकी है, पॉलिटिकल राइट्स के ऊपर बातचीत हो चुकी है। एक इनफरादी हुकूक यानी इंडिविजुअल राइट्स, ये हुकूक हर फर्द को इनफरादी तौर पर हासिल होते हैं। एवरी सिटीजन, एवरी ग्लोबल सिटीजन को ये हक हासिल है। क्या इनके हुकूक है? उनकी हिफाजत खुद इंसान करता है। जो जितना स्मार्ट होगा वो उतनी अपना हक ले पाएगा। That's called individual rights। फिर है इज्तमाई हुकूक, कलेक्टिव राइट्स। ये वो हुकूक है जो अफराद के साथ वाबस्ता है। उनकी वसी तर मानों में माशरती हुकूक या शहरी हुकूक यानी सिविल राइट्स, उनकी हिफाजत माशरा इज्तमाई तौर पर करता है। किसकी? सोशल राइट्स की, कलेक्टिव राइट्स की। उसकी हिफाजत अदलिया के साथ साथ यानी के साथ साथ जुडिशरी के साथ साथ दस्तूर में भी होती है। अब बात करते हैं ग्लोबल राइट्स, इंटरनेशनल राइट्स, आलमी राइट्स। ये वो हुकूक है जो जोग्राफियाई हद बंदियों से आज़ाद है। जो ग्लोबल राइट्स है जोग्राफियाई यानी बॉर्डर के हुदूद से बाला है और फर्द को माशरा में आलमी दुनिया का एक रुकन होने की हैसियत से मिलते हैं। तमाम इंसान बराबर है। ये इंटरनेशनल राइट्स है, ये ग्लोबल राइट्स है, ये ह्यूमन राइट्स का बेसिक थीम है। तमाम इंसान इक्वल है, बराबर है। उनकी हिफाजत आलमी दुनिया यानी इंटरनेशनल कोर्ट्स एंड जस्टिस वो करते हैं और आलमी राय आमा के जरिए भी किया जाता है। अब हम बात करते हैं इक्तिसादी हुकूक, इकोनॉमिकल राइट्स। ये फर्द और अफराद का मईशत से मुताल्लिक हक है। फर्द की आज़ादी फितरत के लिए और ज़िंदगी बसर करने के लिए उसे ये ज़हनी और नफ्सियाती सहारा है। उसकी हिफाजत फर्द, अफराद और रियासत ये सब करते हैं। इश्तराकी नज़रिया किसी शख्स को मलकियत से महरूम नहीं किया जा सकता। अगर हुकूमत एगराज़ आमा के लिए कोई खानगी जायदाद हासिल करना चाहे तो मुनासिब मुआवजा यानी उसको कीमत देगी, फिर वो ज़मीन ऑक्यूपाई कर सकती है। सपोज़ रोड बनाना है, सपोज़ वहाँ डैम बनाना है, जो आजकल चीफ जस्टिस साहब ने एक बेड़ा उठाया, अल्लाह उन्हें कामयाब करे। साबका चीफ जस्टिस ने, अल्लाह उनको कामयाब करे। बहुत ये पॉजिटिव रोल है इंसानियत के लिए,
ناٹ پرٹیکولر پرسن بٹ انسانیت کے لیے، انسانی بقا کے لیے، انسانی زندگی کے لیے پانی ضروری ہے۔ تو ڈیم کے لیے جتنی لوگوں کی جو زمینیں ہیں وہ اگر معاوضہ گورنمنٹ لیتی ہے تو وہ جن سے لے گی ان کو اجرت، ان کو اس کا معاوضہ دینا پڑے گا۔ دیٹس کال اقتصادی حقوق، رائٹس۔ ان تمام حقوق کی حفاظت سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ ان تمام حقوق کا تعلق انسان سے ہے، اور یہ سب کچھ انسانی عظمت اور وقار کے لیے ایک سہارا ہے۔ انسان نے جب عقل سلیم سے کام لینا شروع کیا تو اسے محسوس ہوا کہ اس کا معاشرہ مختلف، اس کا معاشرہ، اس کے معاشرے میں مختلف اس کے رائٹس معاشرے میں مختلف بہانے سے مختلف جواز بنا کر اس کے رائٹس کو وائلیٹ کیے جا رہے ہیں۔ اقتصادی یا اکنومیکل رائٹس میں وہ شخص آزادی سے بزنس کر سکتا ہے، آزادی سے کاروبار کر سکتا ہے، آزادی سے مکان، جائیداد، خرید فروخت، ریئل اسٹیٹ کا کام کر سکتا ہے۔ آزادی کے ساتھ لوکل اور انٹرنیشنل تجارت کر سکتا ہے، مگر پھر میں ساتھ ساتھ بات کرتا چلوں، آزادی کا مطلب مادر پدر آزادی نہیں ہے۔ آزادی کا مطلب وہ اپنے کچھ رسپانسبلٹیز کو بھی پوری کرے، جیسے اقتصادی آزادی میں اگر وہ کاروبار کرتا ہے تو گورنمنٹ کو ٹیکس بھی دے، گورنمنٹ سے پرمیشن بھی لے اور اس کو رجسٹرڈ بھی کروائے متعلقہ اداروں سے، جس قسم کا کاروبار ہے اسی حساب سے وہ اس کو رجسٹرڈ بھی کرے۔ تو یہ تھی اقتصادی حقوق ایک فرد کی یا معاشرے کی زندگی رہی تو انشاءاللہ تعالی پھر دوبارہ ہم دوسرے انسانی حقوق کے دوسرے امور کے اوپر انشاءاللہ تعالی بات چیت کریں گے۔ جب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔